अगर मोस्ट सीनियर जज को चीफ जस्टिस ना बनाया गया, हम पूरे पाकिस्तान को ब्लॉक करेंगे। कॉन्स्टिट्यूशन में यही लिखा हुआ कि सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस हो। हम उसी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मानेंगे जो कि वैकेंसी के वक्त सबसे सीनियर मोस्ट जज होगा, जिस तरह यहाँ पर मंसूर अली शाह था। सुप्रीम कोर्ट सारी यकजा हो जाए और ये इस आईनी तरमीम को ही मुस्तरद करके फेंक दे, क्योंकि ये अदालत को गुलाम बनाने के मुतनाद है। या आफरीदी, तुम दो के सरों से कूद कर नहीं बन सकते चीफ जस्टिस। तुम्हारी बारी आएगी मुनीब अख्तर के बाद। हम ये रिक्वेस्ट करते हैं जस्टिस याया आफरीदी से कि वो इस पे रिफ्यूज कर दें। अगर इस तरह से ऑफिस होल्ड करोगे तो उसके बाद तुम कौम के एक मुजरिम के तौर पर नजर आओगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। नाज़रीन, आज हम देखेंगे कि नए चीफ जस्टिस की तैनाती के बाद क्या तहरीक इंसाफ मैं ना मानूं की अपनी पुरानी रविश को बरकरार रखेगी। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ की सियासत के पिछले 2.5 साल का जायजा लिया जाए तो मालूम होता है कि तहरीक इंसाफ ने तमाम सियासी जमातों के बरक्स हर इशू पर एक अलग पोजीशन ली। तहरीक एतमाद को नाकाम बनाने के लिए डिप्टी स्पीकर को गैर आईनी रूलिंग का सहारा लेना पड़ा। बानी तहरीक इंसाफ ने सड़कों पर निकलकर एब्सोल्युटली नॉट, मीर जाफर और मीर सादिक के नारे लगाए। लेकिन जब नए आर्मी चीफ की तैनाती का वक्त आया तो जनरल बाजवा ही को आर्मी चीफ रहने का इंदिया दिया। अपनी बात मनवाने के लिए रावलपिंडी में जलसे का इनेकाद भी किया ताकि अवामी प्रेशर के जरिए अपना मुतालबा मनवाया जा सके। उसके बाद भी बात ना बनी तो 2 सूबों की असेंबलियां तोड़कर कबल अज वक्त इलेक्शन कराने की कोशिश की, लेकिन इसमें भी नाकामी का सामना करना पड़ा, जिसके बाद तहरीक इंसाफ ने चीफ जस्टिस काजी फाइसा को निशाने पर रख लिया। पार्टी की सोशल मीडिया ब्रिगेड ने चीफ जस्टिस के खिलाफ भरपूर मुहिम चलाई। अपने मुखालिफिन से पै दर पै बाउंसर्स और यॉकर्स खाने के बाद तहरीक इंसाफ को रवां साल 12 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट से मखसूस नशिस्तों के केस में रिलीफ मिला। नामसाद हालात में गैर मुतवक्की रिलीफ मिलने के बाद तहरीक इंसाफ ने जस्टिस मंसूर अली शाह के हक में मुहिम चलाना शुरू कर दी। पार्टी रहनुमाओं ने हुकूमत से जस्टिस मंसूर अली शाह का बतौर चीफ जस्टिस नोटिफिकेशन जारी करने का मुतालबा भी शुरू कर दिया, लेकिन हुकूमत ने आईनी तरमीम के जरिए यहां भी तहरीक इंसाफ की उम्मीदों पर पानी फेरते हुए अपनी मर्जी का चीफ जस्टिस लाकर कामयाबी हासिल कर ली। नाज़रीन, आज ना सिर्फ तहरीक इंसाफ बल्कि सीनियर वकला रहनुमा जस्टिस याया आफरीदी से अपील कर रहे हैं कि हुकूमत ने तो हमारी बात नहीं मानी, आप ही ओहदा कबूल करने से इनकार करते हैं। जबकि खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने तो मुल्क में पहिया जाम हड़ताल करने की धमकी भी दे दी है। नाज़रीन, कहा जाता है कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता, सियासत के मैदान में जोश से ज्यादा होश से काम लिया जाता है। लेकिन हुकूमत से हटाए जाने के बाद आर्मी चीफ की तैनाती हो या फिर चीफ जस्टिस की तैनाती, तहरीक इंसाफ ने जज्बाती फैसले लिए, जिसके नतीजे में इस पर हर बार उसे नाकामी का मुंह देखना पड़ा। आज फिर तहरीक इंसाफ चीफ जस्टिस की तैनाती के मामले पर भरपूर बयानबाजी कर रही है। क्या तहरीक इंसाफ की जानिब से चलने वाली ये मुहिम नए चीफ जस्टिस पर अदम एतमाद का इजहार है, या फिर तहरीक इंसाफ का सीनियर मोस्ट जज को सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाने का मुतालबा उसूली तौर पर ठीक है? क्या जस्टिस याया आफरीदी के बतौर चीफ जस्टिस हलफ उठाने के बाद भी तहरीक इंसाफ अपना मुतालबा जारी रखेगी, और क्या तहरीक इंसाफ चीफ जस्टिस याया आफरीदी की अदालत में जाने का बाइकआउट भी कर सकती है? इसी मौजू पर मजीद बात करेंगे। अपने मेहमानों का इंट्रोडक्शन कराऊंगा। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है सीनियर एंकर पर्सन और तजियाकार नसरुल्लाह मलिक साहब। मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लेकर आए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नईम हैदर पंचोता साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, वकील भी हैं तो बड़ी गहरी इंसाइट रखते हैं सारे मामले पे। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना एहसान अफजल साहब। राना साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मैं सबसे पहले नईम हैदर पंचोता साहब आपसे पूछना चाहूँगा, सर आज हामिद खान साहब ने अपील की है, उन्होंने कल भी एक प्रोग्राम में कहा कि जनाब याया आफरीदी साहब जो है ये चीफ जस्टिस का ओहदा कबूल ही ना करें, हुकूमत ने तो जो कुछ कर दिया है लेकिन आप इसे कबूल ही ना करें। और गंडापुर साहब कह रहे हैं हम पूरी जो है वो तहरीक चलाएंगे। लग इस तरह रहा है आज की जो खबरें आ रही हैं कि याया आफरीदी साहब तो शायद ये ओहदा कबूल करने लगे हैं, तहरीक बर्दारी भी होगी, सब कुछ होगा। तो क्या तहरीक इंसाफ फिर क्या इनका बाइकआउट करेगी, क्या करेगी, इनके खिलाफ तहरीक चलाएगी, क्या इरादा है तहरीक इंसाफ का? देखिए, बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश मंसूर भाई, आपने मौका दिया। पहली बात यह है कि तहरीक इंसाफ पहले दिन से इस मौक़िफ़ के ऊपर कायम है कि हम किसी सूरत अदलिया को कंप्रोमाइज नहीं होने देंगे कि आप किसी और सतून में दाखिल हो। आइन में 3 सतून है, अगर अदलिया है, मुकन्ना है, इंतजामिया है, तो इंतजामिया का काम उधर नहीं है, इसी तरह से अदलिया का काम किसी और के रोल के अंदर नहीं है, और हमारा मौक़िफ़ यही रहा। ठीक।
اب یہاں پر جو صورتحال کی گئی ہے، ایک تو سپریم کورٹ کے ججز کے اندر آپس میں بھی وہ ایک کلیش بنایا گیا ہے کہ آپ تین میں سے ہم جو ہے اپنے جس کو مرضی ہے چاہیں لگانا چاہتے ہیں، اور وہی ہوا کہ ان لوگوں نے چوز کیا جو اپنے حلقے بھی ہارے ہوئے تھے. دیکھیں یہ شور مچایا جا رہا ہے کہ عوامی نمائندہ حکومت ہوتی ہے اور یہ ایک جمہوریت کا حسن ہے کہ جو نمائندے ہوں گے وہ آ کے انتخاب. پہلی بات تو یہ جب آئین نے طے کر دیا کہ الگ الگ ستون ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کیا آپ عوامی نمائندے ہیں؟ تو وہ بھی نہیں ہے. تیسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر آپ کا انٹرسٹ کیا ہے؟ اس کے اندر آپ کا انٹرسٹ یہی ہے کہ ایک پارٹی کو اس ملک کو اپنے مطابق چلانے کے لیے آپ ٹول بنے ہوئے. آپ ٹول اس لیے بنے ہوئے کیونکہ آپ خود چور ہیں، اور اسی کے سارے تناظر کے اندر یہ سارا ہوا. آج بھی اگر آپ دیکھ لیں سپریم کورٹ کے اندر 3 اگر ججز تھے تو ان کی جو سینیورٹی والا پرنسپل تھا اس کے اوپر ہی آپ چلے جاتے. آپ کیوں گئے اس میں؟ کیوں آپ کنٹروورشل ہوئے؟ کیوں ہر وکیل آج پاکستان کا، ڈاکٹر، انجینئر، آج ہر صحافی کیوں چلا رہا ہے؟ اسی وجہ سے چلا رہا ہے کہ اس کے اندر آپ کی مرضی شامل ہے. پہلے دن سے جب یہ ترامیم کا سوچا جا رہا تھا اس دن ہی لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ منصور کو نہیں مانیں گے. تو جب آپ کی نیت ہی نظر آ رہی ہو کہ آپ نے یہ کرنا ہے اور اس مقصد کے لیے آپ کر رہے ہیں تو پھر دنیا تو اس پر بات کرے گی. سڑکوں پر بھی دو سوال پنچوتا صاحب، دو سوال. اگر یہ کمیٹی منصور علی شاہ صاحب کو اپوائنٹ کر دیتی تب ٹھیک تھا؟ دیکھیں کمیٹی جو ہے منصور ہو، اگر یحییٰ پہلے نمبر پر ہوتے تو یحییٰ کو کر دیتی، اگر منیب ہوتے منیب کو کر دیتی، اگر جسٹس امین الدین ہوتے اس کو کر دیتی، عائشہ ہوتی اس کو کر دیتی، جو پرنسپل چلا رہا ہے. دیکھیں اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں میرا مطلب ہے کہ وہ سر میرا مطلب ہے کہ آپ کا سر میرا مطلب سن لیں. نہیں بھائی سوال سن لے، نہیں بھائی سوال سن لے. میں تو پھر یہ طے ہوا نا کہ اگر وہ منصور علی شاہ صاحب کو کر دیتی پھر آپ کو اعتراض نہ ہوتا نا، پھر تو ٹھیک تھا. یہ کلیئر ہو گیا نا؟ میں گزارش کر رہا ہوں کہ اگر پہلے نمبر پر یحییٰ صاحب ہوتے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں. سینیورٹی کے حساب سے ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا. چوز کرنا ہے اس نے کرنا ہے. آپ امینڈمنٹس لا کر آپ اپنے پاس اختیار لے کر آپ کے پاس اختیار ہی نہیں بنتا. یہ ترامیم آپ نے عدلیہ کو اپنے نیچے کر دیا، آپ نے انڈر کر دیا. تو لوگ جو ایک آج تک لوٹا ہے ملک، کوئی گاڑیاں لے کر نکل گیا، کوئی اپارٹمنٹ، وہ آج آ کر فیصلہ کریں گے اس ملک کا. یہ کیسی میں سمجھ گیا سر. میں سر آپ کو ایکسپلین کرنے کی ضرورت ہی نہیں بھائی، میں تو آپ کی بات سے اگری کر رہا ہوں، میں تو سمجھ گیا آپ کی بات، میں تو اپنے سمجھنے کے لیے بات کر رہا ہوں. تو اب اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے؟ یحییٰ آفریدی صاحب کی عدالت کا بائیکاٹ کرنا ہے اگر وہ چیف جسٹس بن گئے؟ آپ لوگوں نے کیا احتجاج کرنا ہے؟ باہر نکلنے لگے ہیں اب آپ سڑکوں کے اوپر، بند کر دیں گے سب کچھ؟ کیا کرنے لگے ہیں آپ لوگ؟ میں بھی اپنی پوزیشن بڑی اپنی واضح کر چکا ہوں کہ جس سے یحییٰ صاحب کے نام کے اوپر ہمیں کبھی بھی نہیں تھا کہ یحییٰ صاحب ایک غلط جج ہیں، یہ کبھی بھی ہم نے یہ بات کی، ہم نے بات کی. اور جہاں تک ان ترامیم کا ہے تو ہم بالکل اس کو سپورٹ نہیں کرتے. اور جہاں تک احتجاج کی بات ہے، ہماری کل کور کمیٹی کے اجلاس ہوئے، رات تقریباً کوئی 2 بجے تک جاری رہا، جس کے اندر ہم نے بڑے اہم ڈیسیجنز لیے ہیں. اب احتجاج کے حوالے سے جو ذیلی کمیٹیاں ہیں جو ساری تنظیم تک انہیں ہم دوبارہ اس کے اندر ری آرگنائز طریقے سے اور بڑا پراپر آپ دیکھیں گے کہ اب جو احتجاج ہوگا وہ انشاءاللہ تعالی کسی طرف بات آپ کو نہیں. اس میں آپ ڈیمانڈ کیا کریں گے؟ اس میں ان احتجاج میں آپ کیا ڈیمانڈ کریں گے؟ یحییٰ آفریدی صاحب چیف جسٹس کا عہدہ سنبھالنے کے بعد، سر سن لیں، یحییٰ آفریدی صاحب چیف جسٹس کا عہدہ سنبھالنے کے 24 گھنٹے کے اندر استعفیٰ دے دیں، کیا کریں آپ؟ مطلب ڈیمانڈ کیا کریں گے آپ؟ دیکھیں ہمارا مطالبہ صرف اور صرف یہ ہوگا کہ جو آئینی ترامیم کی گئی ہیں ان کو واپس لیا. اچھا ان کو واپس لیں. یحییٰ آفریدی صاحب تو چیف جسٹس ہیں، اس میں تو کوئی اعتراض نہیں. لیکن ترامیم کے بعد ہی وہ ہوئے نا جی، تو وہ نہیں ہونے چاہیے نا. تو پھر وہ نہیں ہونے چاہیے، میں یہ پوچھ رہا ہوں، پھر وہ نہیں ہونے چاہیے. میں وہی گزارش کر رہا ہوں کہ ان ترامیم کی صورت میں نے لایا گیا. ٹھیک ہے. اب انہوں نے بھی کیسے عہدہ قبول کیا کہ انہوں نے دیکھا کہ فار ایگزامپل ہماری آپس میں لڑائی بنتی ہے یا اگر میں اپوز کرتا ہوں تو وہ کسی اور کو جج لگا دیں گے، جیسے بھی انہوں نے تسلیم کیا. ہم اس ترمیم کے خلاف چاہتے ہیں کہ سر میں نہیں بھائی میں بڑا ہی کم عقل انسان ہوں، مجھے نہیں سمجھ آ رہی آپ کی بات کی. آپ کہہ رہے ہیں ترمیم غلط، طریقہ کار غلط، ترمیم غلط. میں جو سمجھا ہوں آپ کے مطابق ترمیم غلط، طریقہ کار غلط، چیف جسٹس کی تعیناتی کا طریقہ کار غلط، چیف جسٹس کا نام جس طرح فیصلہ کیا گیا وہ غلط، تیسرے نمبر کو لا کے چیف جسٹس بنا دیا وہ غلط. اب ہوگا احتجاج، ٹھیک ہے، دمادم مست قلندر ہوگا، اور یہ یحییٰ آفریدی صاحب کو آپ اپنا چیف جسٹس نہیں مانیں گے. یہ جو آخری جملہ میں نے کہا ہے یہ درست ہے، ایسا ہی ہے؟ آپ یحییٰ آفریدی صاحب کو اپنا چیف جسٹس نہیں مانیں گے کیا؟ دیکھیں میں جب آپ کو واضح کر رہا ہوں، آپ میرے منہ سے سننا چاہتے ہیں کہ میں سننا چاہ رہا ہوں، بالکل ایسا ہی ہے، میں آپ کے منہ سے سننا چاہ رہا ہوں. ان کی ذات کے اوپر میں نے کب کہا سر؟ انہوں نے کون سا بھلا چوری کر لیا آپ کا؟
جی صاحب کو ہونا چاہیے تھا. جب میں واضح کہہ رہا ہوں تو بات تو ختم ہے. تو نہیں ہے نا, میں یہی کہہ رہا ہوں بھائی, میں نیچے یہ لائن چلا دوں کہ نعیم پنچوتا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یحییٰ افریدی صاحب کو چیف جسٹس نہیں مانتے, ایسے ہی ہے, یہ لکھوا دوں. آپ یہ نعیم حیدر پنجوتا صاحب کہتے ہیں کہ یہ پروسیس بھی غلط ہوا, امینڈمنٹس بھی غلط ہوئی, غلط طریقے سے ہوئی, اور اس وقت جسٹس منصور صاحب کو چیف جسٹس ہونا چاہیے. بس ٹھیک ہے, میں سمجھ گیا, تو وہ ان کو ہونا چاہیے تھا, ان کو نہیں ہونا چاہیے تھا. رانا صاحب سن رہے ہیں آپ, یہ دیکھ رہے ہیں کیا کدھر جا رہی ہے کہانی؟ آپ کے لیے مشکلات ہی مشکلات ہے بھائی. وہ ابھی آپ دیکھیے گا کتنا زبردست وہ احتجاج شروع کرنے لگے ہیں پورے ملک میں, ضلعی سطح کے اوپر انہوں نے پوری پلاننگ کر لی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں پی ٹی آئی سے آپ اور کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ہم پاکستان کو بلاک کریں گے, ہم ایس سی او کی سمٹ نہیں ہونے دیں گے, ہم ڈی چوک پہ دھرنا دیں گے, اس سے پہلے خان نہیں تو پاکستان نہیں, اس سے پہلے آپ چلے جائیں چائنیز صدر کے دورے کو ملتوی کرنے کی کوشش, پھر آئی ایم ایف کو خط, پھر جی ایس پی پلس, تو یہی کریں گے نا. یہ اب دیکھیں جو آئین پاس کرنا پارلیمنٹ کا حق ہے, 2/3 اکثریت سے پاس ہوا, جن کو یہ کندھوں پہ اٹھا کے لڈیاں ڈال رہے تھے مولانا صاحب کے ساتھ, اور ان کے ساتھ مل کے انہوں نے یہ ترامیم کو بھی ایڈجسٹ کیا, اپنی یہ انپٹ بھی دیتے رہے, جو اسپیشل پارلیمانی کمیٹی تھی سب کچھ یہ کرتے رہے. تو اب جب انہوں نے جو ہے اس کو اپریشیٹ بھی کیا کہ کالے سام کے دانت نکال لیے, تو آج جو ہے یہ اب ایک نئی جو ہے وہ اپنے ایجنڈے پہ ہیں کہ اس ملک میں ہم نے استحکام نہیں آنے دینا ایجنڈا, کہ اب ہم جو ہے وہ یہ وکلا تحریک کریں گے, فلانا کریں گے, تو کر لیں. میرے خیال سے تو یہ وکلا کا بھی ایک چھوٹا سا جو ہے وہ گروپ ہے جو اس کی جو ہے وہ مخالفت کر رہا ہے. اور جیسے ہی یہ چیزیں آگے بڑھیں گی, دیکھیں یہ جو ترامیم کی ہیں پہلی دفعہ کوئی ہم نے کوئی نیا کوئی ایجاد نہیں کی, ہم نے کوئی کسی چیز کو ری انوینٹ نہیں کیا. یہ دنیا کے اندر درجنوں ممالک کے اندر پارلیمنٹری رول ہوتا ہے, کمیٹیز کا رول ہوتا ہے, چیف جسٹسز کی تعیناتی کے اندر, سپریم کورٹ کے اندر, ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ کے اندر, اور ایگزیکٹو کا رول رہا ہے. تو اگر ہم نے اس چیز کو اپنایا ہے اور وہ دنیا میں پریکٹس ہے, تو کہاں سے ہم جو ہے وہ جوڈیشری کو کلپ کرنے لگے؟ نہیں لیکن رانا صاحب دیکھیں میری بات سنیں, میری بات, آپ کو پتا ہے پاکستان تحریک انصاف نے اس پارلیمانی کمیٹی کے کل رات کو جو اجلاس ہوا اس کے اندر شرکت نہیں کی, انہوں نے بائیکاٹ کر دیا. ٹھیک ہے, انہوں نے بائیکاٹ کیا ہے کہ وہ نہیں بیٹھیں گے اس میں. جی تو میرا خیال میں جو انہوں نے پریسیڈنٹ سیٹ کیا ہے, سن لیں میرا سوال سن لیجئے, کہ جو انہوں نے پریسیڈنٹ سیٹ کیا ہے اگلی دفعہ بھی نہیں بیٹھیں گے. یہ جب اگلی دفعہ ہوگا, کبھی اگلی دفعہ کسی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوگا, کیونکہ اب تو پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا, یہ تو مانتے ہی نہیں ہے اس پروسیس کو. تو جب یحییٰ افریدی صاحب, جسٹس یحییٰ افریدی صاحب جب ریٹائر ہوں گے, یہ دوبارہ جب پارلیمانی کمیٹی بیٹھے گی, یہ پھر بھی نہیں بیٹھیں گے اس کے اندر. یہ مانتے ہی نہیں اسے, اس پروسیس کو نہیں مانتے. دیکھیں اگر نہ مانتے تو پھر ممبر بھی نہ بنتے, اگر نہ مانتے تو پھر پارلیمانی کمیٹی جو دیکھیں چلیں. تو پھر بات یہ کہ یہ تو منصور علی شاہ صاحب کو چیف جسٹس بنانا چاہتے تھے, اس کے لیے آ کے آواز ہی اٹھا لیتے, انہوں نے تو وہاں آ کے آواز بھی نہیں اٹھائی. تو یہ تو اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ یہ فرد واحد کے پیچھے تھے, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ شاید ان کو کوئی ایڈوانٹیج وہ دے جائیں, اور جتنا متنازع انہوں نے منصور علی خان صاحب کو کیا ہے شاید ہی کسی نے کیا. سر منصور علی خان آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, منصور علی شاہ, منصور علی خان آپ کے ساتھ, سوری منصور علی شاہ, جسٹس منصور علی شاہ, سوری. تو وہ خیر اینی ویز, اب بات معاملہ یہ ہے کہ آئینی ترمیم بھی ہو گئی ہے, چیف جسٹس بھی اپوائنٹ ہو گئے ہیں, وہ حلف بھی اٹھائیں گے, یہ انشاءاللہ تعالی جو جوڈیشل کمیشن ہے وہ بھی بنے گا, پھر آپ کا جو آئینی بینچ ہے وہ بھی بنے گا, اور یہاں یہ ملک آگے بڑھے گا. ملک کے اندر اور بھی بہتری آ رہی ہے, ہم اور بہتری لے کے آئیں گے. ان کا یہی ایجنڈا ہے کہ ہم ملک بند کر دیں گے, فلانا کر دیں گے. سارے ان کے اب تک فلاپ ہوئے ہیں, آگے بھی فلاپ ہوں گے. مجھے نہیں لگتا کہ کوئی وکلا کی تحریک جو ہے وہ سٹارٹ ہونے لگی ہے, ہم ان کو بھی انگیج کریں گے, ہم سب کو انگیج کریں گے. ایک چیز نوٹ کرنے کی ہے کہ سب جماعتیں ایک طرف ہے ملک کی, اور دوبارہ اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ملک میں انتشار اور بدامنی اور انسٹیبلٹی بنانے میں. یہ جو آپ نے جملہ کہا نا رانا صاحب کہ سب جماعتیں ایک طرف ہیں اور کلہ عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف ایک طرف ہے, معذرت کے ساتھ اسی بنیاد کے اوپر انہوں نے 8 فروری کو الیکشن بھی جو ہے نا وہ اپنے نام کیا تھا, ووٹ اپنے حاصل کیے تھے اسی بنیاد کے اوپر کہ ہم کسی کے ساتھ نہیں, آپ لوگ سارے اکٹھے ہو گئے لیکن وہ الگ ہی رہے. سو اس لیے یہ ان کی, اگر آپ جس کو ویکنس کنسیڈر کر رہے ہیں, یہ ان کی اسٹرینتھ بھی ہے, یہ وہ مانتے ہیں کہ ہماری اسٹرینتھ ہے. نہیں دیکھیں اسٹرینتھ ان کی میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ کیا ہے.
खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं जैसे नारे हैं, प्रोपोगेंडा, मिस इन्फॉर्मेशन है और इस मुल्क को डिस्टेबलाइज करना है। ये इनकी स्ट्रेंथ है और इसको हमने इंशाल्लाह तोड़ना है। इस मुल्क में हमने इंस्टेबिलिटी नहीं आने दी। ठीक है, चलें, वो नहीं हम आने देंगे। ये हुकूमत का बिल्कुल ये हुकूमत इस पे डट के खड़ी है। हमने इस मुल्क को आगे लेके जाना है और जो उसके बीच में आएगा फिर वो कानून और जो भी कानून और आइन है उसके मुताबिक उसका रगड़ा निकाला जाए। ओके मलिक साहब, सियासी जमातों के हवाले से सियासत, अब बड़ी आप गहरी निगाह रखते हैं, मुझसे ज़्यादा सीनियर है, आपने बहुत कवरेज की है पॉलिटिकल रैलीज़ की, पॉलिटिकल मूवमेंट्स की। दो तरीके हैं सारे मामले को देखने, ये जो कुछ भी सूरत हाल बन रही है। एक तो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, अगर मैं वो जिसे कहते हैं टेबल की दूसरी साइड पे आके बैठे हैं, तो वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो दूसरा चीफ भी नहीं लगवा सकी, ना पहला लगवा सकी, जो आर्मी चीफ लगवाना था वो भी नहीं लगवा सकी, और दूसरा जब ये वाले चीफ लगवाना था वो भी नहीं लगवा सकी। तो गलती हो गई शायद, दूसरी दफ़ा भी कैलकुलेशन गलत हो गई है। और दूसरा तरीकाकार इस मामले का देखना कि आप वो टेबल की दूसरी साइड पे आप आएँ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि शायद यही वो टाइम था, यही वो मौका था जो हमें चाहिए था कि हम एक बड़ी भरपूर किस्म की तहरीक शुरू करेंगे कि जनाब आपने अदलिया की आज़ादी के ऊपर ज़रब लगाई है और अब आप देखिए कि हमारे वकला भी हमारे साथ होंगे और वो लावा जो है वो पक रहा था, ये वो मौका आ गया है जिसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतजार था। किस तरह एनालाइज करें इन दोनों सिचुएशंस में? शुक्रिया मंसूर साहब। देखें, जो पार्लिमानी सियासत होती है उसके अपने तकाजे होते हैं और पार्लिमानी सियासत में सियासी जमातें आगे बढ़ती हैं, इलेक्शन जीतती हैं, हुकूमत में आती हैं या अपना असर रसूख इतना कायम कर लेती हैं कि वो सियासत के अंदर रेलिवेंट हो जाती है। ठीक है। जो जमातें पार्लिमानी सियासत नहीं कर रही होती वो पॉपुलर भी होती हैं। बड़ी ऐसी आपने इनकलाबी तहरीकें देखी होंगी दुनिया में जो पॉपुलर हुई, लेकिन वो किसी हुकूमत का हिस्सा नहीं थी या किसी हुकूमत का हिस्सा बनने में कामयाब ना हो सकी या कहीं अपना इतना असर नहीं छोड़ सकी कि वो ज़्यादा देर तक उन ममालिक में काम करती रहे। ठीक। तहरीक इंसाफ से बार बार गलतियाँ होती हैं, एक बार नहीं। तहरीक इंसाफ ये समझती है कि वो कभी अपने आप को इनकलाबी जमात बना लेती है, कभी सियासी बना लेती है, और कभी वो समझती है कि जी हम इस निज़ाम के बागी हैं, कभी वो कहते हैं हम इस निज़ाम का हिस्सा हैं। आपने दुरुस्त कहा, तहरीक इंसाफ की नाकामियों की लंबी फहरिस्त है। इमरान खान साहब इक़्तिदार में आए, हम इस बहस में नहीं पढ़ते 2018 का इलेक्शन कैसा था या 2024 का कैसा था। सही। इमरान खान साहब इक़्तिदार में आए, इक़्तिदार में आने के बाद उन्होंने पार्लिमानी सियासत नहीं की इस मुल्क के अंदर। उन्होंने पार्लिमान को साइड पे कर दिया, उन्होंने पार्लिमान हवाले कर दी इस्टेब्लिशमेंट के, अपने मुखालफिन से बातचीत से इनकार कर दिया। बिलाखिर उनको रुखसत होना पड़ा अदम एतमाद के ज़रिए। अदम एतमाद रुकवाने की उन्होंने बड़ी कोशिश की कि जो है वो अमरीकी मुदाखलत का जो है वो करारदाद लेकर आ जाएँ, और कासिम सोरी साहब ने जो है उसको उठा के बाहर फेंका, लेकिन इमरान खान साहब को जाना पड़ा। ठीक। उसके बाद वो एहतिजाजी सियासत की तरफ चले गए। उन्होंने कहा हम आर्मी चीफ नहीं लगने देंगे, आर्मी चीफ लग गए। उन्होंने कहा नहीं, हम इस मुल्क में जो है हमारे बगैर कुछ नहीं चलेगा, मुल्क चलता रहा। उन्होंने कहा हम हुकूमत गिरा देंगे, इस्लामाबाद की तरफ आएंगे, घेराव करेंगे। इस्लामाबाद की हुकूमत पहले 16 माह चल के अब दोबारा चली जा रही है। ठीक। अब इस मौके पर भी तहरीक इंसाफ ने, मौलाना फजल रहमान ने उन्हें कौमी धारे में लाने की, सियासत में लाने की कोशिश की। वो इसका हिस्सा बन सकते थे, अपनी बातें भी बनवा सकते थे, लेकिन वो फिर इससे बाहर निकल गए। आज देखिए तरामीम हो चुकी हैं। अभी मेरे दोस्त और भाई हैं मेरे, नईम साहब, हमारे गांव भी है, इलाका भी एक ही है। अच्छा। आप उनको इतने प्यार से फंसा रहे थे तो मैं उनके साइड पे खड़े होने को दिल कर रहा था। यानी आप, मैंने क्या फंसाया नहीं, आप उनसे देखिए, आप उनको कहाँ घेर के लेके आए कि वो आईनी तरामीम के खिलाफ मैदान में निकलेंगे तो क्या चीफ जस्टिस पाकिस्तान को नहीं मानते? अब इनको मानेंगे ये चीफ जस्टिस? नहीं, वो नहीं मानते। मानेंगे? नहीं मानते सर, उन्होंने कहा वो कहते हैं जी आईनी तरमीम प्रोसेस ही गलत है, तो प्रोसेस गलत है, लेकिन चीफ जस्टिस को मानेंगे? नहीं मानेंगे सर, देख लीजिएगा सर। आप उन्होंने आपके सामने सारी गुफ्तगू, उन्होंने जो गुफ्तगू की है वो भी रिवाइंड करके सुन लीजिएगा आप कभी। बड़ी मिक्स तरह से की है कि नहीं वो बड़े अच्छे आदमी हैं, जाती तौर पे उनके हम मुखालफ नहीं है। मेरी कहते हैं हम तरमीम, वो कहते हैं हम तरमीम के मुखालफ हैं। तरमीम के नीचे वो चीफ जस्टिस की तैनाती को खुल के कह देना कि हम उनके खिलाफ तहरीक चलाएंगे, वो चीफ जस्टिस गलत लगे नहीं करेंगे। वो कह रहे हैं मैं चीफ जस्टिस, इनको होना ही नहीं चाहिए था, तो इसका मतलब नहीं मानते। मैं गुजारिश करूं, इनको ये भी मानना पड़ेगा और ये मानेंगे। ये 4 दिन धमकियां देंगे, उसके बाद मानना शुरू कर देंगे। तहरीक इंसाफ सियासी मैदान के अंदर अपने आप को बेशक कहती रही हम कामयाब हैं, सियासी मैदान के अंदर तहरीक इंसाफ आज तक नाकाम होती चली जा रही है। और इनकी अपनी पॉलिसियाँ हैं। देखें, ये पॉलिसियाँ इनकी किसके असर पे हैं? पॉलिसियाँ सोशल मीडिया के असर पे। यानी आप देखें ना किस तरीके से बयानबाजी आपने देखे, आपने भी देखे होंगे कई बयानात, और आपने कई यूट्यूब पे लोगों को देखा होगा ये जिनसे मुतासर हैं। वो क्या कह रहे थे? वो कह रहे थे कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान का जिस दिन जो ओथ सेरेमनी होगी उस दिन वकला इनकार कर देंगे
और जाके वो बैठ जाएंगे अंदर, वो कहेंगे जी कि हमें ये हलफ नहीं होने देंगे, और मंसूर अली शाह साहब को खड़ा कर दिया जाएगा, आप हलफ ले लें। नहीं, उन्होंने तो कल रात को हामिद खान साहब ने ये गुजारिश की है याया अफरीदी साहब से कि आप खुद ही इसे एक्सेप्ट ना करें। गुजारिश पे आ गए, गुजारिश से आ गए, ये कंप्रोमाइज में भी आ जाएंगे। अच्छा, देखें इस वक्त भी जो अभी बात कर रहे थे सर, गंडापुर साहब की बात नहीं सुनी। गंडापुर साहब तो पूरे पाकिस्तान में तहरीक चलेगी सर। गंडापुर साहब तो 15 दिन का अल्टीमेटम देकर गए थे इमरान खान साहब को, 14 दिन का। उसके बाद आराम करते रहे ना, जितनी देर आईनी तरमीम होती रही। एससीओ का इजलास आ गया ना बीच में, वो ना होता तो सर तो रेस्ट करते रहे ना, जो उनको हुक्म दे दिया गया था कि आप आराम करें, आराम करने के बाद जब फिर आप आएंगे उसके बाद आप एहतियाज शुरू कर दीजिएगा। देखिए, तहरीक इंसाफ को अपनी सारी पॉपुलैरिटी को मटेरियलाइज करना चाहिए था मुल्की सियासत के अंदर। मुल्की सियासत में तहरीक सर देखें ना, अब ये आप भी ज्यादती कर रहे हैं, अपने ग्राही के साथ जो है आप ज्यादती कर रहे हैं। देखें, उन्होंने इतनी कड़वी गोली खाई, इतनी कड़वी गोली कि जिस मौलाना को वो डीजल कहते रहे, आई एम सॉरी, मुझे बहुत बुरा लग रहा है ये लफ्ज इस्तेमाल करते, लेकिन ये मेरा नहीं है, ये पीटीआई का लफ्ज है, लेकिन वो उनको डीजल कहते रहे, लेकिन बार बार जितने दर के उनके चक्कर लगा लिए उन्होंने। इनके जो मुझे तो कभी कभार ना, मैं बैठ के काउंटिंग कर रहा था कि जितनी दफा इमरान खान साहब ने जलसों में खड़े होकर डीजल कहा है ना लफ्ज, मेरे ख्याल में मौलाना साहब ने भी फैसला किया था मैं इनके इतने चक्कर लगवाऊंगा। मौलाना ने इनके साथ वो हाथ किया है कि जब ये फारग होकर बैठेंगे ना किसी दिन, सोचेंगे कि मौलाना ने वो डीजल का ऐसा बदला लिया कि टके टोकरी करके रख दिया इनको। आप बताइए कि उनको एंगेज किया, एंगेज करके पार्लिमानी निज़ाम का हिस्सा बनाने की कोशिश की, फिर उस मुसवदे पर लेकर आए, मुसवदे पर बातचीत की, उस मुसवदे पर जो मौजूदा हुकूमत लेकर आई थी, जिस हुकूमत को ये नहीं मानते, ठीक, जिसको 47 की हुकूमत कहते हैं, फॉर्म 47 की, ठीक, उनके साथ मुसवदा शेयर किया गया, फिर मुसवदे की तरामीम डिस्कस की गई, वो इनको घुमाते रहे, इसलिए घुमाते रहे कि वो अपना बदला ले रहे थे। जी मुझे जिस नाम से पुकारा करते थे, मैं तुम्हें यहाँ ला के छोड़ूंगा कि तुम्हें पूछने वाला कोई नईम साहब, आपको लगता है आपके साथ बदला लिया गया, आई मीन आपकी जमात से बदला लिया गया? देखिए, नसरुल्लाह साहब एक अपना तजिया है, एक अपनी राय रखते हैं, और इसी तरह से मेरे भाई एहसान जो हैं वो बैठे हैं, वो अपनी उनकी पार्टी है, लेकिन जहाँ तक फैक्ट्स हैं, फैक्ट्स को कोई ना भूले। ये कहा गया कि इमरान खान जो है वो अच्छी टीम का खिलाड़ी नहीं बन सकता, ये कहा गया कि वो कैप्टन नहीं बन सकता, ये कहा गया कि अब वो कप नहीं जीत सकता, ये कहा गया कि अब शौकत खान अस्पताल, ये कहाँ की बात है, इतना मतलब बड़ा एक प्रोजेक्ट है और बड़ा महंगा इलाज है और बड़ा महंगा हॉस्पिटल है, तो कैसे हो सकेगा? वो भी उसने कर लिया, नमल भी उसने बना ली। सियासत के हवाले से कहा गया कि उसे सियासत आती नहीं और बिल्कुल फारिग है, दिखा दिया 18 में दिखाया, फिर 18 को अब देखें नहीं भाई, इस तरह तो फिर नाकामियों की भी बहुत सी एग्जांपल्स हैं, नाकामियों की भी बहुत सी एग्जांपल्स है ना। सुने मेरी बात, नाकामियों, फिर मैं शुरू हो जाता हूँ। ये तो इमरान खान साहब भी चाहते थे कि जी जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ ना बन गए, वो तो इमरान खान साहब भी जो है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर बनना चाहते थे, नहीं बन सके, उन्होंने नाम ही निकाल दिया लिस्ट में से। इमरान खान साहब जो है वो मुल्क के अगले वजीर आजम बनना चाहते थे, नहीं बन सके, तो इस तरह तो नाकामियां भी बहुत सी है ना सर। अच्छा ठीक है, दोनों सवालों का जवाब दे देता हूँ। आप बेसिकली आपने सवाल पूछा है बड़ी समझदारी से। देखिए, बात यह है कि जहां ऑक्सफोर्ड की बात है, ऑक्सफोर्ड का इन्होंने बड़ी कोशिश की कि वो कैसे आ गए, क्योंकि इनका अपना नाम तो आज तक जो है आया नहीं किसी जमात का। मुझे बता देना कि मियां साहब ने कभी अप्लाई भी किया है ऑक्सफोर्ड के इलेक्शन के लिए, क्योंकि उसके लिए एलियत चाहिए होती है, और उन्होंने सेलेक्ट किया, यूनिवर्सिटी ने खुद किया। इन्होंने ईमेल करके कि पाकिस्तान का, देखिए पाकिस्तान का शहरी था, और अगर वहां यूनिवर्सिटी ने एक्सेप्ट किया, अमेरिका का बाशिंदा था या कनाडा का बाशिंदा, एक मिनट नहीं भाई, आपने कहा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने एक्सेप्ट किया उन्हें। आपकी सियासी इख्तिलाफात आप अलग हैं, लेकिन वहां बाहर तो नुमाइंदगी हो, आज कॉन्फ्रेंस के हवाले दे रहे हैं, लेकिन नहीं भाई। अच्छा एक मिनट, अब एक मिनट ठहरे ना, अब आपने पंडोरा बॉक्स खोल दिया, जरा सवाल ले। तो क्या हुआ फिर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का, वो क्यों नहीं इलेक्शन लड़ा उन्होंने? उन्होंने लड़ा इसलिए नहीं है क्योंकि इन्होंने ईमेल्स भेजे थे और उन्होंने कहा जी कि वो सजा याफ्ता हैं, ठीक है जी। हालांकि वो मान गए, वो ऑक्सफोर्ड वाले मान गए। इनका IMF जो है खत नहीं मानता, हमारा ऑक्सफोर्ड ने ईमेल्स मान ली, अब ये तो इनकी हैसियत है, अब क्या कर सकते हैं। जी नहीं भाई, मैं कोई गुजारिश कर रहा हूं, आपने इनकी नीयत भी देख ली, आपने देख लिया कि कैसे ये मुल्क की जो है वो चाहते हैं कि देखें, आप बाहर से अगर कोई 10 वजीर आजम आ गए ना, ये 4 आ गए, उनके साथ फोटो खिंचवाने से पाकिस्तान की मैशत ठीक नहीं होगी। जो आप मुल्क के अंदर जुल्म कर रहे हैं, जो मुल्क के अंदर आप सबसे बड़े तो आप मुजरिम हैं, सबसे बड़े तो आप चोर डाकू हैं जिन्होंने आप मुल्क को लूटा है। आप अपने आप को क्लीन चिटें दे के आप कहेंगे कि मुल्क के अंदर इंसाफ होगा, अपनी जगह दें, आप बाहर बनाए। मोहसिन नकवी से पूछो ना कैसे उसके लिए की बाहर आज तक उन्होंने अपार्टमेंट, आप कहें कि मुल्क के अंदर बिल्कुल जो है वो पटरी पर नहीं, ऐसे नहीं होता। अपने गिरबान में जाके सबसे पहले अपने आप को हथकड़ी लगवाएं। अगर आप चाहते हैं कि जमहूरियत की बालदस्ती, यार नहीं भाई, कौन सा बेवकूफ होता है जो अपने आप को हथकड़ी लगवाता है? कभी इस तरह होता है? अब ये
ये नहीं भाई, ये तो अब आप ये नारेबाजी है ना सर, ये यार नहीं भाई, ये बातें जलसों में अच्छी लगती हैं, प्रैक्टिकली कहाँ होता है यार? ये कभी होता है कि आप किसी को कहें जाए जाके आप अपने आप को हथकड़ी लगाएं, अच्छा जनाब मैं अभी जाता हूँ, ये उतारो जी माइक उतारो, मैं जाके अपने आप को हथकड़ी, सर ये कहाँ होता है? मेरे कोई वारंट लेकर आओ गिरफ्तारी, मैं खुद गिरफ्तारी दूंगा। और सर सारे आप लोग अंडरग्राउंड हैं सर, आप लोग पिछले एक हफ्ते से सारे अंडरग्राउंड थे। दरवाजे तोड़ के उन्हें भी उठाया। इसी तरह से बुशरा बीबी, जब उन्हें पता चला कि मुझे सजा हुई है, वो खुद चल के जेल गई, उन्होंने कहा कि मुझे हथकड़ी लगा के बेशक। ये होती है बात, ये होता है जिगरा। जब आप झूठे केस में भी आप सरेंडर करते हैं, आप कहते हैं जी कि आप मुझे ले जाएं, हम कानून के मुताबिक चलेंगे, अगर मेरा वारंट है तो मैं पेश हूँ। राणा साहब, नहीं होता कि आप जेल के अंदर बैठे हैं, उधर से डील करें और आप बाहर चले जाएं, फिर 4 साल राणा साहब कौन मुझे वेलकम नहीं करें? राणा साहब आप खड़े होते तो सर मैं जरा सवाल करूं, राणा साहब देखें, मैं थोड़ा सा जरा मैं फैक्ट करेक्शन कर दूं थोड़ी सी। जब खान साहब को जमान पाक में अरेस्ट वारंट्स के साथ लेके गए तो उन्होंने खवातीन को, वर्कर्स को पेट्रोल बम पकड़ाए और पुलिस को पेट्रोल बम मारे। ठीक है। जब खान साहब को अदालत से गिरफ्तार किया गया तो उन्होंने फौजी तनसीबात को आग लगा दी। तो मेरे ख्याल से अगर वो गिरफ्तारी अपनी दे देते, नहीं सुन लेना नईम साहब, मैं आपकी बारी पे नहीं बोला, अगर वो गिरफ्तारी दे देते तो इस मुल्क में इंतशार ना पहुंचता। खान साहब तो छुपते रहे और खवातीन को, वर्कर्स को आगे किया, बच्चों को आगे किया। तो ये तो अब आपकी हकीकत है। आपने करप्शन की बात की कि आप खाते पीते हैं, आपकी रिकॉर्ड पे हुकूमत करप्ट तरीन हुकूमत थी। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के मुताबिक 140 पे थे। आपके करप्शन के दर्जनों स्कैंडल निकल आए हैं। तो देखें, आप अवाम को गुमराह ना करें, हमें पता है जितना देखिए बात ये है। नईम साहब एक मिनट, राणा साहब देखिए, आप इल्जामात 100 दफा लगाइए, लेकिन ये भी हकीकत है, आपको पता है ना आज बुशरा बीबी को जमानत मिल गई है। तोशा खाना का जो केस आपकी गवर्नमेंट के अंदर बनाया गया उसमें उनको जमानत मिल गई है। आप लोगों ने कितने केसेस कर दिए बुशरा बीबी के ऊपर, लेकिन देखिए वो और बात है, आज उनको रोप कार्ड नहीं मिल सकी। नहीं मैं तो पंचोता साहब ने ट्वीट भी किया इसके ऊपर, लेकिन देखिए उन्हें जमानत मिली है और जज साहब ने कुछ देखा है तो उनको जमानत दी है ना। तो ये भी एक तासुर आता है कि आप लोगों ने जो है उनके ऊपर झूठे केसेस बनाए हैं। नहीं देखिए, ये तो अब अदालत के अंदर क्या चीज साबित होती है, नहीं होती, प्रोसिक्यूशन कितना अच्छा काम कर रही है, लेकिन अगर अदालत उनको ग्रीन चिट देती है तो बिल्कुल फिर हमारे पास हक नहीं होगा उनको ये कहने का। और ये अदालती मामला सबके सामने है, तो अगर नहीं, लेकिन राणा साहब नहीं, राणा साहब लेकिन एक सियासी प्रोसिक्यूशन जो है उसका इल्जाम तो आपके ऊपर लग रहा है कि सियासी बुनियादों के ऊपर जो है वो आपने रगड़ा लगाया, और सिर्फ खान साहब को नहीं लगाया, आपने खान साहब की बेगम को भी लगाया रगड़ा। नहीं अच्छा, अब इसके ऊपर आप जवाब ले लें। देखिए नहीं इसका जवाब बड़ा सिंपल है। नईम साहब एक मिनट सुन लें। देखिए अच्छा मैं एक मिनट मैं जरा एक चीज क्लियर कर दूं। एक मिनट राणा साहब, सॉरी मैं आपकी बात कर रहा हूं, बड़ी माजरत। जवाब ले लें सर। नहीं आप ही जवाब देंगे, अभी आप ही बोलेंगे। मैं सिर्फ एक चीज क्लैरिफाई कर दूं नाज़रीन के लिए, क्योंकि वो देख रहे हैं इस वक्त। मैं सिर्फ एक चीज क्लैरिफाई कर दूं, नईम हैदर पंचोता साहब जो है ना इस वक्त स्काइप के ऊपर हमारे साथ मौजूद हैं और इस वजह से उनकी ऑडियो डिस्ट्रप्शन हो रही है। वी आर नॉट डूइंग दिस। तो आपको ये तासुर नहीं जाना चाहिए कि हम कुछ ऑडियो के साथ कर रहे हैं। उनका वो चूंकि स्काइप के ऊपर है इसलिए उनकी ऑडियो जो है वो बार बार डिस्टर्ब होती है। राणा साहब आप अपनी बात कंप्लीट कीजिए प्लीज, गो अहेड। देखिए मेरा बड़ा सिंपल सा जवाब है। जवाब ये है कि 25 करोड़ अवाम ने खान साहब को और इनकी जमात को देखा 9 मई के अंदर इंतशार फैलाते हुए। हम लोग जो मर्जी कहते रहें, जो मर्जी इल्ज़ाम लगते रहें, पूरी कौम ने देखा कि किस तरीके से वो चीज़ें अनफोल्ड हुई। अदालत में वो चीज़ें साबित हों ना हो, लेकिन ये एक तारीख का हिस्सा है और ये अवाम ने विटनेस किया। इसी तरह अगर साइफर की बात करें तो वो भी पूरी कौम ने विटनेस किया कि साइफर के साथ खेलना है। जो ऑडियो लीक आई, किस तरीके से उस साइफर को लहराया गया और फिर मुकर गए कि अमेरिका ने कहा ही नहीं है, ये तो हमारी फौज है, और मुकर गए इंटरनेशनल मीडिया में उसका जिक्र नहीं किया। तोशा खाना की बात जो है वो साबित हो या ना हो, वो जो घड़ी के साथ इन्होंने चक्कर खेला वो पूरी कौम ने देखा कि किस तरह उस घड़ी को बेचा गया, नीलाम किया गया, किस तरीके से वो आदमी जो दुबई में जिसने राणा साहब मेरा एक सवाल सर, माजी में भी आप मेरे साथ ये जब आप लोग जब इमरान खान की घड़ी का रेफरेंस देते हैं ना तो मुझे नवाज शरीफ की गाड़ी याद आ जाती है। तो इसलिए आप इमरान खान की घड़ी का रेफरेंस दिया करें, वरना मुझे नवाज शरीफ की गाड़ी याद आ जाती है। सर ये ना किया करें बार बार।
دیکھیں آپ اس کو عدالت میں جب لے کے جائیں گے اور جب وہ چیزیں ثابت ہوں گی تو میں اس پہ بحث کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن جب تک وہ نہیں ہوتا تو یہ بالکل ایک الزام ہے جو ثابت نہیں ہوا اور وہ لگاتے ہیں یہ چیزیں. تو یہ قوم نے، میں بتا رہا ہوں، بڑی ان لوگوں نے وٹنس کی. پھر آخری میرا پوائنٹ دیکھیں، وہ جو ہے ملک ریاض صاحب، جو انہوں نے ان کی جو پیسہ، جو پہلی دفعہ پاکستان کا پیسہ باہر چوری کا پکڑا گیا، وہ انہوں نے ایڈجسٹ کرایا فائن کے اگینسٹ، اور اس کے عوض جو درجنوں نہیں 100 پتہ نہیں 400 کنال پلاٹ لے لیے ٹرسٹ کے نام پہ. یہ چیزیں یہ عوام جو مرضی یہ کہتے ہیں. رانا صاحب ملک ریاض آپ نے کہا ملک ریاض کا چوری کا پیسہ یہ لوگ جو ہے لے کر آئے اور اس کو جو ہے وہ ایڈجسٹ کر دیا. ملک ریاض ایک کرپٹ انسان ہے سر. رانا صاحب کرپٹ انسان نہیں دیکھیں، میں اگر یو کے کی اگر یو کے کی جو ایجنسی تھی، جو کرائم ایجنسی جو بھی تھی، اگر اس نے ان کا پیسہ پکڑا کہ وہ انڈاکیومنٹڈ تھا تو اور وہ کرپشن کا ہی کر کے انہوں نے واپس بھیجا نا، تو اس سے آپ کیا کرپٹ انسان ہے کہ نہیں ہے سر؟ کہ یو کے میں تو سمپل ایک سوال ہے سر، کرپٹ ہے کہ نہیں ہے؟ حکومت کے مطابق کرپٹ انسان ہے. یو کے کی حکومت کے مطابق کرپٹ انسان. پاکستان کی حکومت کے مطابق نہیں ہے؟ پاکستان کی موجودہ حکومت کے مطابق وہ کیا وہ کرپٹ انسان نہیں ہے یا ہے؟ یہاں اگر تو ان کو سزا ملی ہوئی ہے کوئی عدالت سے، مجھے اس چیز کا نہیں پتا. اگر سزا ملی ہوئی ہے کرپشن کے اوپر تو ہے، نہیں ملی ہوئی تو نہیں ہے. اچھا مطلب لیکن آپ کو فی الحال ان کے بارے میں کوئی انفارمیشن نہیں ہے؟ کیونکہ بحریہ ٹاؤن کے دفاتر پہ بھی آپ لوگوں نے ریڈیں وغیرہ کروائی ہیں نا، ایف آئی اے کی ریڈز ہوئی ہیں. آپ کی حکومت کی انڈر جو ایف آئی اے ہوتی ہے اس نے ریڈز کی ہیں ان کے وہاں پہ، تو کیوں کی ہیں وہ ریڈز؟ دیکھیں پھر ڈیفینیٹلی کوئی ہوگی ان کے اوپر الزامات، اور اگر ہیں تو وہ سنگین نوعیت کے ہوں گے جو ریڈز کی ہیں. آپ نے گھڑی کے اوپر سر آپ نے گھڑی کے اوپر بیٹھ کے عمران خان کو اندر کر دیا، تو یہاں پہ تو پورا رشوت کا کیس ہے نا. آپ کا جو کیس بلڈ ہوا ہے وہ اس بات کا ہے کہ انہوں نے عمران خان کو رشوت دی ہے. تو میرے خیال سے وہ القادر ٹرسٹ کا جو کیس ہے مفرور ہے سر، میں وہی کہہ رہا ہوں نا، سن لیں. القادر ٹرسٹ کا جو کیس ہے اس میں یہی ہے نا کہ ملک ریاض نے ان کو رشوت دی ہے اور رشوت دے کے جو ہے اپنے پیسے ایڈجسٹ کرائے ہیں، یہی کیس ہے نا سارا. تو رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں جہنمی اور کرمنل ہوتے ہیں. تو ایک کو تو آپ نے رگڑ کے رکھ دیا. رگڑیں بالکل ٹھیک ہے، میں کوئی عمران خان کے لیے کوئی سمپتھی نہیں سر. دوجنے ہوئے تو پڑھو نا، پھر ملک ریاض کو پکڑیں. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں ایگری کرتا ہوں. دیکھیں جس طرح فرح گوگی مفرور ہے اسی طرح ملک صاحب بھی مفرور ہیں. جب وہ پاکستان میں آئیں گے یا جب کوئی ریڈ وارنٹ کے ذریعے کچھ انٹرپول ان کو اگر گرفت میں آ گئے تو ضرور ان کو سر وہ میں نے انٹرپول کو میں نے لکھنا ہے. رانا صاحب انٹرپول کو میں نے لکھنا ہے. دیکھیں جو ایجنسیز ہیں شور وہ اس کو پرسو کر رہی ہوں گی. میں نے بتایا مجھے حاضر نالج نہیں ہے، لیکن شور وہ کر رہی ہوں گی پرسو. آئی کین فائنڈ آؤٹ. پلیز ڈو. بشرا بی بی کی آج ضمانت ہوگی. روبکار ان کی ایشو نہیں ہو سکی جس کی وجہ سے آج ان کی رہائی نہیں ہو سکی، لیکن کہا جا رہا ہے اگلے 24 گھنٹے کے اندر جو ہے بشرا بی بی اب باہر آ جائیں گی. یہ ملک صاحب ہوائوں کا رخ تبدیل ہو رہا ہے یا کیا ہو رہا ہے؟ کیونکہ یا اب یہ بھی بتا دیجئے باہر آئیں گی یا نہیں آئیں گی، یا پھر کوئی اور کیس بنا کے اندر؟ میرے خیال میں ابھی 50-50 کہا جا سکتا ہے کہ وہ باہر آئیں یا نہ آئیں. کیوں؟ دوسری دیکھیں اس وقت تک خان صاحب کے لیے کوئی معافی ہمیں نظر نہیں آتی ہے. کم از کم خان صاحب نے جو سیاست کی ہے اس میں بہت سارے انہوں نے اپنے راستے بند کیے ہیں. دیکھیں ابھی آپ بات ہم کر رہے تھے، آپ نے بھی سوال کیا، ہمارے سیاسی لیڈرشپ کا المیہ یہ ہے کہ ہم بہت کم سچ بولتے ہیں. یہ بات ماننے میں کیا مسئلہ ہے؟ رانا صاحب کو بھی اور ان کو ہمارے نعیم صاحب کو بھی توشہ خانہ سے یہ چیزیں نہیں لی جانی چاہیے. یہ ایک بنیادی پرنسپل ہونا چاہیے کہ کیا کوئی یہ غریب لوگ ہوتے ہیں سیاستدان؟ بھئی یہ 25% یا 50% دے کے چیزیں لے لیں. اگر میاں نواز شریف نے لی ہیں، اگر زرداری صاحب نے لی ہیں، اگر گیلانی صاحب نے لی ہیں، اور اگر عمران خان صاحب نے لی ہیں، سب نے غلط کیا. میں ایک چھوٹی سی آپ کے نا میں تسلسل توڑ رہا ہوں بڑے میں پہلے اس کے لیے معذرت. ایک واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہے. ایک بڑی اہم شخصیت، یہ دونوں جماعتیں میرے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں اس لیے یہ بھی سنیں، بہت اچھی بات ہے. ایک بڑی اہم شخصیت جو وزارت اعلیٰ کے عہدے کے اوپر فائز ہے، اس وقت فائز کا لفظ میں استعمال کر رہا ہوں. آپ کو پتہ ہے وہ شخصیت جو ہے اپنے پروٹوکول کی گاڑیاں بھی گنتی ہے کہ میری پروٹوکول کے اندر آج کتنی گاڑیاں تھیں، میری گاڑیاں اتنی تھیں یا فلاں کی گاڑیاں اتنی تھیں. اس حد تک یہ لوگ ڈیٹیلز میں جاتے ہیں. بات کر رہے ہیں میرا خیال دیکھیں یہ المیہ ہے ہماری سیاست کا، اور یہ بات ہمیں مان لینی چاہیے کہ اگر ماضی میں بھی توشہ خانے سے کسی نے چیزیں بے شک قانون کہتا ہو، قانون میں اجازت ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں کہ آپ پیسے دے کے لے قانونی طریقے سے، لیکن قانون اگر آپ کو اجازت بھی دیتا ہو، یہ کوئی غریب لوگ نہیں ہوتے یہ توشہ خانے سے لے لیں جی کہ ہمیں ہار ملا تھا اس کے ہم نے اتنے پیسے دیے، لے لیں مارکیٹ سے خرید لیں. خان صاحب نے جو غلطی کی وہ سب سے بڑی غلطی یہ کی کہ جتنے لوگوں نے پہلے تحفے طائف لیے ہیں وہاں سے اپنے یوز کے لیے لیے، خان صاحب نے لے کے بیچنے شروع کر دیے.
اخلاقی طور پہ یہ اچھی حرکت نہیں نہیں لیکن اخلاقی ملک صاحب معذرت کریں اخلاقی طور کے اوپر جو ہے وہ آپ اگلے کو سزا تو نہیں دے سکتے نا. سزا کی بہت بری حرکت تھی. میں کیس کے میرٹس اور ڈی میرٹس کی بات نہیں کر رہا, لیکن میں کہتا ہوں خان صاحب کو یہ نہیں کرنا. سر بات یہ ہے کہ اب یہ ڈیبیٹ ہے نا کہ جب چیز آپ کی ہے, آپ کی چیز ہے, ہو سکتا ہے میں آپ کو تحفہ دوں, چلے میں ملک صاحب کو تحفہ دوں. جب انہوں نے بیچی, وہ بیچنے کا سارا پروسیس جو ہے نا ان کو الجھاتا چلا گیا. نہیں جی میں نے اسلام آباد میں بیچ دی, نہیں جی میں نے دبئی والے کو بیچ دی. وہ جو ساری پھر آپ کو منی ٹریل دینی پڑ گئی, اس میں آپ پھنستے چلے گئے کہ نہیں جی ہم نے تو اس کو دی تھی, دی نہیں تھی. یہ سارا کیس جو ہے اس طرف پھر چلا گیا کہ جی غلط بیانی کی گئی, جھوٹ بولا گیا, غلط رسیدیں دی گئی. خان صاحب کو اس معاملے میں پڑھنے کی ضرورت نہیں تھی. دوسری بات جو بھی پنجوتر صاحب نے بھی کی, یہ بھی ایک سیاست کا المیہ ہے. وہ کہتے ہیں جی خان صاحب نے بڑی جرت کے ساتھ گرفتاری دی, خان صاحب نے کبھی بہادری نہیں دکھائی. شاید پنجوتر صاحب اس وقت شاید پی ٹی آئی میں تھے میرے خیال میں. خان صاحب سیڑھی لگا کے بھاگ گئے تھے, پولیس جب آئی تھی, جب مشرف صاحب کے خلاف تحریک چل رہی تھی تب بھی خان صاحب بھاگ جایا کرتے تھے. پنجوتر صاحب اس وقت پی ٹی آئی میں نہیں تھے. میں گزارش کرنا چاہتا ہوں, خان صاحب بھاگ جایا کرتے تھے. مسئلہ یہ ہے کہ جب خان صاحب کو پاپولیرٹی ملی, خان صاحب نے یہ سمجھنا شروع کر دیا کہ اب مجھے کوئی پکڑ نہیں سکتا, ریاست مجھے نہیں پکڑ سکتی. کیا یہ اچھا ہوتا؟ جو رانا صاحب نے بات کی بڑی ٹھیک کیا. خان صاحب کے اوپر یہ سارے کیسز, خان صاحب کی یہ مشکل کبھی نہ ہوتی, مقدمات قائم ہوتے, گرفتاری دیتے, جیل چلے جاتے. اب ملک صاحب یہاں پہ ایک اختلاف آپ سے بھی اور رانا صاحب سے بھی. آپ کو عمران خان کا بھاگنا نظر آتا ہے, نواز شریف کا بھاگنا نہیں نظر آتا؟ سر دیکھیں نواز شریف نہیں, وہ ڈیلے کر کے بھاگے وہ ٹھیک ہے. سر دیکھیں آپ کے وہ سیڑھی لگا کے بھاگے, آپ کو اس کے اوپر اعتراض؟ اس پہ اگر آپ کی بات دیکھیں اس میں کون انوالو ہوا, کس طریقے سے نواز شریف باہر گئے. سر چھت پہ لگنے والی سیڑھی اور جہاز پہ لگنے والی سیڑھی سیڑھی ہوتی ہے. عمران خان بھی اگر آج کسی مذاکرات کے نتیجے میں فرض کر لیں ملک سے باہر آ جاتے ہیں, باہر چلے جاتے ہیں, کوئی بہادری, وہ اعتراض نہیں ہے. بہادری یہ کہ جیل جانے کے لیے اب جیل نہیں جانا چاہتے تھے خان صاحب. اپنی بیٹی کی چلے بھی گئے تھے خان صاحب, چلے بھی گئے تھے. یہ بھی دیکھیں خان صاحب جیل نہیں جانا چاہتے تھے. خان صاحب نے اس کو بطور ڈھال اپنے کارکنوں کو بلایا, واٹس ایپ کے ذریعے میسیجز کیے جاتے تھے, اپنی خواتین کو لے کر آئیں, اپنے بچوں کو لے کر آئیں, اور زمان پار سے مجھے گرفتار نہ ہونے دیں. خان صاحب کو کیا ضرورت پڑی تھی؟ وہ کہتے ٹھیک ہے میرے خلاف مقدمہ ہے, میں گرفتار ہوتا ہوں, میں جا کے اپنی زبان. سر میرا دوبارہ وہی اختلاف ہے کہ آپ کو عمران خان کی گھڑی نظر آتی ہے, نواز شریف کی گاڑی کیوں نہیں نظر آتی؟ میں نے تو پہلے کہا کہ کسی کو یہ لینی نہیں چاہیے تھی. آپ نے نواز شریف کی گاڑی کا ذکر کیا, میں نے کہا توشہ خانہ سے. اچھا میاں نواز شریف کو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو سب سے نمبر 1 پہ نہیں لینی چاہیے تھی. وہ زیادہ پیسے والے, 6.5 لاکھ روپے کی مرسڈیز, وہ زیادہ پیسے والے 6.5 لاکھ روپے. خان صاحب کو تو پھر بھی شاید پیسے کم ہو گئے, میاں نواز شریف کو تو بالکل ہی نہیں لینی چاہیے. میں وہی تو حیران. گزارش یہ ہے کہ دیکھیں پھر آتی ہیں گرفتاریوں کا سلسلہ. خان صاحب اپنے اقتدار میں یہ بھول بیٹھے تھے. خان صاحب نے کس طریقے سے گرفتار کروایا؟ شاہد خاقان عباسی کو پکڑ لو, مفتاح اسماعیل کو پکڑ لو, حنیف عباسی کو پکڑ لو, رانا ثناءاللہ کو پکڑ لو, حمزہ شہباز کو پکڑ لو, ان کے گھروں پہ چھاپے مارو. خان صاحب ڈائریکٹ, یقین مانے ایک نیب کے آفیسر کے ساتھ وہ بڑے فخر سے ہمیں اپنا موبائل دکھایا کرتے تھے, یہ عمران خان صاحب کا چین سے میسیج ہے. نیب کے آفیسر آپ کو دکھاتے تھے کہ خان صاحب کا میسیج آیا کہ یہ چین سے عمران خان صاحب اپنا میسیج, اور وہ کھول کے یہ دکھایا کرتے تھے یہ نمبر پرائم منسٹر صاحب کا ہی ہے, میچ کر کے دیکھ لیں. ہم یہ دیکھتے تھے خان صاحب نیب کو ڈائریکٹ اس آفیسر کے تھرو کنٹرول کیا کرتے تھے. یہ جو کہتے ہیں نہیں ہمیں میرا کوئی تعلق نہیں تھا, وہ جو اسٹیبلشمنٹ بنا رہی تھی مقدمات, خان صاحب باقاعدہ لوگوں کو اندر کرنے کے لیے کہا کرتے تھے. جب کہتے تھے کہ میں ایسی اتروا دوں گا, وہ واقعی کر رہے تھے. 100% خان صاحب یہ پوری کوششیں کرتے تھے. تب خان صاحب کو یہ احساس نہیں تھا کہ سیاست میں اس حد تک نہیں جایا جاتا. آپ سیاست میں اس لیمٹس کو کراس کر رہے تھے جو آپ کے کل گلے پڑ جانی. تو یہ نہیں بھائی, پھر یہ اس طرح کی جب چیزیں ہوئی ہوئی ہیں ماضی میں, پھر تو آپ لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے کس طرح سمپتائز کیا جائے آپ کے ساتھ؟ سر دیکھیں بات یہ ہے کہ جہاں پر کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے جو ہے وہ گھڑیاں لی, اور جناب یہ کہ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اگر کوئی چیز لی ہے, ایک بندے کو گفٹ ملتا ہے اور وہ اسے قانونی پروسیس فالو کرتے ہوئے اگر انہوں نے لی ہے یا کہیں سیل کی ہیں تو اس میں جرم کیا ہے؟ جہاں پر گاڑیاں قانون کے مطابق بھی نہیں لی جا سکتی ان کے اوپر انہیں کلین چٹ دے دیے. شہباز شریف نے جس دن اس کے اوپر فرد جرم لگنا تھا اس کو دوسرے دن وزیر اعظم بنا دیا گیا. عمران خان تو جیل میں پڑا ہے اور وہ ڈیل نہیں کر رہا, وہ ڈیل کر کے نہیں بھاگے گا, اسے آفریں بھی ہوئی, لیکن اس نے کہا کہ میرا جینا مرنا میں نہ قوم کو مایوس کروں گا اور میں اپنے ملک کے لیے حقیقی ذاتی کے لیے لڑتا رہوں گا. اس نے تو ڈیل نہیں ایک سوال سر, یہ سوال لے لیجئے گا نعیم صاحب. یہ آپ نے کہا ان کو ڈیلوں کی آفر ہو رہی ہے, یہ خان صاحب کو کیا ڈیل آفر ہوئی ہے؟ ذرا یہ خبر بریک کر کے بتائیں. دیکھیں عمران خان صاحب کو 12 کہا گیا کہ چھوڑ جائیں, آپ ملک چھوڑ جائیں, جان بھی بچ جائے گی. آپ یہ کس نے نعیم صاحب یہ ملک چھوڑنے کی ڈیل کس نے آفر کی جائے؟ آپ کے تھرو تو نہیں جانا تھا نا, جو میسج بھجوانے والے بھجوا لیتے ہیں.
इमरान खान को तो ऑफर करते रहे, इमरान खान तो अच्छा, मैं इधर एक कमेंट करना चाहूंगा। मैं आ रहा हूँ राणा साहब नहीं, कमेंट आप बाद में कीजिए। जी नहीं भाई की जरा पूरी बात सुन ले सर, तो पहले स्काइप के ऊपर है। अगली बात, इमरान खान के बारे में बोला गया कि इमरान खान जो है वो डरता था गिरफ्तारी से, भाई वो डरता था तो उसको तो धमकियां मिली थी कि आपके ऊपर आपको मार दिया जाएगा, और फिर गोलियां भी चलाई गई, लेकिन उस दिन भी वो विक्ट्री का निशान बना रहा था। ये डरा हुआ चेहरा होता है। और उसके बाद क्या वो पीछे हटा? वो नहीं हटा। आपने देखा कि एक दिन में 25-25 मुकदमात मुख्तलिफ अदालतों में भुगता रहा। अभी भी नए से नए मुकदमात बनाए जा रहे हैं, अभी भी वो जेल में, उनके ऊपर ईमा के मुकदमात बनाए गए, मेरे ऊपर ये कैसे मुकदमात हैं जहां पर आप कह रहे हैं कि इमरान खान के दौर के अंदर पॉलिटिकल, मुझे बताएं क्या मुल्क से कोई बंदा पैसा लूट के बाहर ले जाए तो कोई उससे पूछे भी नहीं? क्या वजीर आजम का काम? मुझे सर वजीर आजम का काम नैब को बताना तो नहीं है ना? नहीं भाई, ये जो मलिक साहब बता रहे हैं वजीर आजम का ये काम थोड़ी है। जी मैंने कहा जी वजीर आजम का ये काम तो नहीं है कि नैब के अफसर को जो इंस्ट्रक्शन दे रहा हो कि भाई तुम यूं करो या ये करो। ये वजीर आजम है भाई, वजीर आजम। तमाम इदारे आजाद थे, तमाम इदारे अपनी मर्जी से काम करते रहे, तमाम इदारे। देखिए शहबाज शरीफ के ऊपर जितने केसेस थे, सर कौन से इदारे? यार नईम साहब इस तरह ना किया करे ना, खान साहब ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। नहीं भाई सर सुन ले सर सुन ले, नईम साहब सुन ले सर, सुन ले कहां से इदारे आजाद थे सर? इमरान खान साहब खुद ऑन रिकॉर्ड ये कह चुके हैं कि मैंने तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर खुद नहीं लगाया, उन्होंने मुझे कहा था, मैंने लगा दिया। ये तो हाल था आप लोगों की इंडिपेंडेंस का। तो फिर उन्होंने बता दिया ना कि मैंने तो कुछ नहीं किया, फिर तो उन्होंने बता दिया ना कि मैंने कुछ नहीं किया। तो मुझे समझ आज भी आए हुए हैं, जो आज भी डील करके आए हुए हैं, वो आपके सामने। चौथी मंजिल पे जितने मशीर बैठते थे पंजोथा साहब, ये एस्टेब्लिशमेंट के दिए हुए थे या खान साहब के अपने थे? ये मलिक साहब का सवाल लें जरा। नईम साहब, मलिक साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, आपकी ग्राही आपको ये जो मशीरों की एक लंबी फहरिस्त थी, जिसमें जुल्फी बुखारी साहब थे, शहजाद अकबर साहब थे, जिसमें जनाब वो तैर खान साहब थे, जिसमें मिर्जा यूसुफ बेग साहब थे, जिसमें इफ्तिखार दुरानी साहब थे। ये जो मशीर सारे थे ये एस्टेब्लिशमेंट के दिए हुए थे या खान साहब के अपने थे? पहली बात तो ये है कि इमरान खान के साथ जितने मशीर थे या जुल्फी की आप बात कर रहे हैं वो आज खड़े हैं, जिनके बारे में आप बाकी बात कर रहे हैं। शहजाद अकबर साहब को तो उन्होंने डांट के यहाँ से निकाला कि भाई तुम उससे झूठे प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहे। इमरान खान के साथ अगर वो बंदे होते तो वो उनके साथ ही चले जाते। मतलब घर बैठ के इल्जाम लगाना बड़ा आसान होता है, फील्ड के अंदर आप आके देखें तो आपको पता चलता है। आज जिस तरह कुर्बानियां ये लोग दे रहे हैं, जिस तरह इनके घरों में छापे मारे जाते हैं, जिस तरह इनकी खवातीन, इनके बच्चों, बुजुर्गों के साथ सलूक किए, उसके बावजूद वो खड़े। ये कौन से लोग थे जो इमरान खान के साथ रह गए, जो वापस नहीं गए? और दूसरी बात ये रह गई कि इमरान खान के हवाले से आपने अलकादर ट्रस्ट की बात की। देखिए वो नवाज शरीफ जो शरीफ खानदान है, जिसके हवाले से वो प्लॉट और वो सारा बना था कि आपने उससे को महंगे दामों जो है वो खरीदा है, सारा इल्जाम तो सस्पेशियस रकम तो वहां से हुई थी, तो वहां पर शरीफ खानदान की तरह इस वक्त, मलक रियाज की तरह इस वक्त, तो आपने हाथ नहीं डालना। और इमरान खान ने किधर पैसे अकाउंट में डाले? वो तो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आए। आप अलकादर ट्रस्ट केस की बात करते हैं, इमरान खान तो अलकादर जो है ट्रस्ट जो है उसके अंदर ऑनर ही नहीं है, ना उसकी बीवी ऑनर है। आज भी उसी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की जा रही है। नहीं भाई ये मलिक रियाज साहब वाला एक जुमला मैं जरा अर्ज कर दूं, ये मलिक रियाज साहब वाला इमरान खान साहब का इंटरव्यू निकाल के देख लें। खान साहब ने कहा शौकत खानम के लिए बहुत से लोग पैसे देते थे, मैं कैसे चेक कर सकता हूं कि किसने पैसे कैसे कमाए, कैसे दिए? इसी तरीके से अगर मलिक रियाज साहब ने कोई ज़मीन दे दी तो मैं कैसे चेक कर सकता हूं उनके बारे में कि वो ज़मीन किस नियत से दी जा रही थी? नहीं। देखें मैं आपको इंटरव्यू भेज दूंगा, अभी प्रोग्राम खत्म होते नहीं। ये देखें मैं इसका जवाब दे देता हूं। देखें यूके के अंदर मियां साहब के बच्चे बिजनेस कर रहे हैं, उनको नेशनल जो क्राइम एजेंसी है उन्होंने उनको कुछ नहीं कहा। ये सारा प्रोपेगेंडा है। उन्होंने अगर पकड़े पैसे तो वो मलिक साहब के पकड़े, वो आपको दिए, आपने बजाय कि आप उसको जो है वो खजाने में जमा कराते, आपने सुप्रीम कोर्ट के जज करा दिए। देखिए मैं यहाँ एक और बात करना चाहता हूँ, इन्होंने राणा साहब की सुन ले, मलिक साहब ने जमीन क्यों दी थी इनको? राणा साहब की जरा बात सुन लें। राणा साहब गो हेड प्लीज, बात कंप्लीट करें। नहीं देखिए मैं यहाँ ये कहना चाहता हूँ, इन्होंने अभी कहा कि इमरान खान जो है वो बड़ा डटा हुआ है, वो ये है फलाना है। देखें ये इमरान खान वही है जिसने अमेरिका को पहले
کہا ایبسلوٹلی ناٹ. اس کو صرف اپنے محلے میں جو ہے یہاں گلیوں میں پاکستان میں اپنا سیاسی مفاد حاصل کرنے کے لیے ڈپلومیٹک ٹائز خراب کیے, پھر اسی امریکہ کو وہاں پیسے بھیج کے لابیسٹ ہائر کیے, اسی امریکہ کے سینیٹر سے اپنے لیے این آر او کے لیے ڈیمانڈ کیا کہ میرے لیے آواز اٹھاؤ, اسی یو کے سے مختلف ممالک میں پیسے لگائے, لابیسٹ ہائر کیے کہ میرے لیے آواز اٹھاؤ. تو یہ وہی عمران خان ہے جو یہاں تو بڑا ویسے بہادر بنا پھرتا ہے کہ میں, اور وہیں انہی ویسٹرن ممالک کے ذریعے جو ہے اپنی ریلیز کرانے کی انہوں نے کیا کچھ کوشش نہیں کی. ابھی یہ جو آکسفورڈ کا بھی تھا یہ صرف ایک پبلک پی آر سٹنٹ تھا کہ کوئی پریشر ڈلے. اسی طرح یہ یو این کو خط لکھتے ہیں, یہ انہوں نے پاکستان کی ساکھ خراب کرنے میں کوئی جو ہے وہ کسر نہیں چھوڑی. دیکھیں بات یہ ہے کہ خان صاحب کے اوپر کرپشن کے بے انتہاشا الزامات ہیں, ان کی کرپشن پرسپشن انڈیکس میں کرپٹ ترین حکومت. رانا صاحب ایک سوال جلدی سے کر لوں, رانا صاحب ایک سوال ویسے ذہن میں آیا ہے, جلدی سے اگر آپ اس کا جواب دے دیں. سر کوئی ایسا شخص آپ کے ذہن میں آ رہا ہے, کوئی ایسا شخص, غور سے سنیے گا, کوئی ایسا شخص جس نے تحریک انصاف کو چھوڑ دیا ہو اور آپ لوگ اس کے اگینسٹ کیسز آپ لوگوں نے فائل کیے ہوں, کوئی ایسا شخص آتا ہے ذہن میں جو پی ٹی آئی چھوڑ چکا ہو, خان صاحب کو چھوڑ چکا ہو, اور نیب, ایف آئی اے, پولیس وہ ان کے اگینسٹ پھر بھی کیسز جو ہے وہ چلا رہی ہو, کوئی یاد آتا ہے ذہن میں, کوئی نام ہے سر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر کوئی بھی ایسا شخص جو چھوڑ کے گیا اور اگر اس نے کرپشن کیا اور اس پہ کیسز نہیں ہے تو یہ ناکامی ہے. اگر کوئی بھی کرپشن اگر کوئی کر رہا ہے وہ ہماری سائٹ پہ ہو یا وہ تحریک انصاف کی سائٹ پہ ہو یا اس نے تحریک انصاف چھوڑی ہو, تو میں سمجھتا ہوں کہ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, اور اگر نہیں ہو رہی تو یہ ہمیں اس کو تسلیم کرنا چاہیے کہ ہماری اکاؤنٹیبلٹی میں فلا ہے اور ہمیں اسے درست کرنا چاہیے. یہ اس لیے میں سوال کر رہا ہوں, اس چیز کو ڈیفینڈ نہیں کروں گا. ہاں یہ میں اس لیے سوال کر رہا ہوں کیونکہ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ جناب ہم کسی شہر میں جلسے کا اعلان کریں, ریلی کا اعلان کریں, وہاں دفعہ 144 لگ جاتی ہے. کوئی شخص اگر پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کے نکلے وہ پکڑا جاتا ہے. اگر وہ یہ کہے میں پی ٹی آئی کے ساتھ ہوں تو پھر اس کے بعد اس کے اگینسٹ کیسز بھی ہوتے ہیں, اس کے گھر پہ چھاپا بھی پڑتا ہے. تو بہتر نہیں ہے نعیم حیدر پنچوتا صاحب کو کسی ایسے شخص کا نام بتا دیا جائے کہ نعیم صاحب ایسی بات نہیں ہے, آپ کے ساتھ نہیں ہے, وہ کسی اور جماعت کے ساتھ تھا, اس نے کرپشن کی, ہم نے اسے بھی پکڑا ہے, اس لیے تاکہ نعیم حیدر پنچوتا صاحب پھر آپ کے اوپر اعتراض ہی نہ کر سکیں, ان کا اعتراض ہی ختم ہو جائے. میرے خیال سے ویلڈ پوائنٹ ہے. کرپشن چاہے ہماری کسی جماعت سے کسی نے کی ہو یا کسی اور نے کرنی ہو, اکاؤنٹیبلٹی آل اکراس ہونی چاہیے. آپ یہ بھی پتہ کرائیں رانا صاحب, آپ یہ چیز بھی پتہ کرائیں. اب میں بریک لے نہیں سکتا, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, لیکن آپ یہ پتہ کرائیں اور اگلے پروگرام میں انشاءاللہ آپ دوبارہ مجھے بتائیے گا کہ کیا کوئی ایسا شخص ہے. تھینک یو سو مچ, آلویز اے پلیجر ٹو ہیو یو. رانا صاحب بہت بہت شکریہ. نعیم حیدر پنچوتا صاحب, نصر اللہ ملک صاحب, تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. ناظرین پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی, لیکن میں آپ سے کل دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.